बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। जुमेरात के दिन से जो वाक़या हुआ जुमेरात की रात को, उसके बाद से अब तक एक भूचाल है उस खातून के लिए, उस बेटी के लिए जो कि मोटरवे के ऊपर जिसके साथ दरिंदगी हुई। मज़म्मतें भी हो रही हैं, एहतजाज भी हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन जो असल काम होने का है वो नहीं हो रहा। यानी जिस तरह से इस वाक़े के बाद सूरत हाल सामने आई है और पे दर पे इसके ऊपर जो बयानात उसके बाद मजबूर कर दिया है। एक तरफ ये वाक़या ख़वातीन के ख़िलाफ़ बढ़ते हुए जराइम और फिर ख़वातीन के ख़िलाफ़ बढ़ती हुई नफ़रत, जो कि इस इनकार की सूरत हुकूमती लोगों के रवैयों और लहजों में छुपी हुई है, उससे कोई भी इनकार इस वक्त नहीं कर सकता। अब से थोड़ी देर पहले CCPO साहब ने आज यानी कि माफ़ी मांग ली उस बयान के ऊपर, जो बयान उन्होंने दिया था कि खातून अकेली क्यों गई हैं, लेकिन ये माफ़ी अवाम के दबाव पर मांगी गई। क्या ये माफ़ी काबिल कबूल होनी चाहिए? क्या ये माफ़ी जो है ये महज माफ़ी है? क्या उस रवैये का तदारुक नहीं हो सकता जो कि इख्तियार किया गया? उस दिन से लेके अब तक ना सिर्फ CCPO बल्कि उनके साथ खड़े हुए तमाम लोग जो कि हुकूमती लोग थे, जो उनको सपोर्ट कर रहे थे, उनके रवैये से ऐसे लगता है कि रियासत इनकार में है। ख़वातीन के खिलाफ बढ़ते जराइम और उनके खिलाफ जो नफरत बढ़ रही है उसके खिलाफ वो इनकार में है। क्या क्या हुआ है एक ज़रा नज़र देख लीजिए। पाकिस्तान भर में ख़वातीन ने एहतजाज किया। काश के मर्द भी निकलते इस एहतजाज के अंदर बड़ी तादाद में। काश के पाकिस्तान के अवाम और जो मर्द हैं, ख़वातीन हैं, जो बच्चे हैं, वो लोगों को सेंसिटाइज करें कि ये एक जुल्म हो गया है। लेकिन बहरहाल ख़वातीन ने अपना एहतजाज मुख्तलिफ जगहों पर रिकॉर्ड किया। क्या हुआ है इस पूरे मामले के ऊपर, रवैयों के ऊपर, ज़रा देखिएगा, उसके बाद मौजू को आगे बढ़ाते हैं। जिस तरह से माफ़ी मांगी वो आपने देख लिया कि वो हंसते हुए कह रहे हैं कि बस कर दें, इस मामले के ऊपर बात ना करें। लेकिन शहबाज गिल साहब हों या शहजाद अकबर साहब हों, जनाब असद उमर साहब हों या फिर कोई भी हो, जिस तरह के स्टेटमेंट सामने आए हैं उसने ये सोचने पे ज़रूर मजबूर कर दिया है कि जनवरी से मार्च तक अब तक जो पाकिस्तान के अंदर ख़वातीन के ख़िलाफ़ 200% इजाफा हुआ है क्राइम के लिए, उनके ज़्यादती के वाक़यात में। क्यों हो रहा है? क्या इस तरह के जो स्टेटमेंट्स हैं वो इनकरेज करते हैं कि आप अमल दरामद ना करें और जो मातूब है, जिसके ऊपर जुल्म हुआ है, जो मजलूम है, उसी को आप जालिम बना के पेश करें? क्या इसकी वजह से ये मामलात बढ़े या और भी वजूहात हैं? कौमी असम्बली का इजलास भी आज हो रहा है। इसके ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने मुतालबा किया है कि पार्लिमानी कमेटी बनाई जाए और वाक़यात को बताया जाए। हुकूमती जमात यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि इसको सियासी बनाया जा रहा है, CCPO की बरतरफी का मुतालबा गलत है और ये सियासी है। जबकि दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि CCPO को हटाया क्यों नहीं जाता। हमारे साथ मौजूद है जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब, जो कि रुकने कौमी असम्बली है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ है जनाब मौला बख्श चांडियो साहब, अगेन बहुत सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहे हैं और आप इनको अक्सर सुनते रहते हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया। हमें जनाब सदाकत अब्बास साहब थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे, जो कि हुकूमती बेंचेस पे बैठते हैं, रुकने कौमी असम्बली है। सबसे पहले चांडियो साहब आपसे शुरू करना चाहती हूँ। एक दिल दुखा हुआ है इस वक्त पाकिस्तान के अवाम का भी। एक मुलजिम जो है वो पकड़ा गया है, एक मुलजिम जो मरकजी किरदार है वो ताहाल गिरफ्तार नहीं हो सका। क्या आपको इस वाक़े पे, जो कि हम सब अफसुर्दा हैं, इस वाक़े पे अफसोस है या उसके बाद के रवैये पे अफसोस है? ज़्यादा वाक़या हो जाता है, किसी भी अच्छे मुल्क में भी हो जाए। मसला है आपने उसको रिस्पांस कैसे किया है, हमारा रवैया क्या है। हुकूमती रवैया, इंतज़ामिया, पुलिस का समझ में आ जाती है, गिफलत हो गई, उसका मजबूर लफ्ज़ है गिफलत। लेकिन जो हमारा रवैया है, जो रियासत का रवैया है, जो मुल्क का रवैया है, जो हुक्मरानों का असल तो शर्मिंदगी की बात वो है कि हमारे इक़दार क्या हो गए हैं। अभी भी ये रियाजी साहब है, कौन है क्या मुझे नहीं जानता, CCPO लाहौर। अब इनका जो बयान आया है वो तो हैरत अंगेज़ है, हैरत अंगेज़ है। मैं तो अभी आपके सामने मैंने सुना है, मैं तो सुना ही नहीं इतना अरसे से। बहन वालों माँ, ये फिल्म का डाला गया बड़ा, भाजी ले लो, सब्जी ले लो, टिंडे ले लो, बड़ा अच्छा डाला गया। बहनों वाले, बेटियों वालों नहीं निकालो, हम बेटियों वाले नहीं निकालें, आप कुछ नहीं करेंगे। आपको समझ में आती है ये? इसका मतलब ये है पीछे छुपा हुआ, हमसे कुछ नहीं होगा, आप बेटियों और बहनों को ना निकालें, रियासत ऐसे चलेगी। आप समझाएं मुझे, कोई बोलने वाला नहीं है। अभी वज़ीर आज़म साहब बात कर रहे थे कि वो एक ऑपरेशन है, वो हल है और उसको ये कर देना चाहिए। ये भी उन्होंने मोहित पीरज़ादा को इंटरव्यू में कुछ कहा है, ये हल है,
یہ حل ایسا ہوتا ہے کہ اگر کسی نے کیا ہے تو سارے ملک کو ایسے کر دو. ویسے ہی بہت کم ہیں, ویسے ہی مردانگی کا مظاہرے کرنے والے کم ہیں, اور یہ بھی آپ کرو, ایسا نہیں ہوتا ہے. آلریڈی قوانین موجود ہیں, سزائیں موجود ہیں, ان پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہوتا؟ بالکل یہ ہوتا نہیں ہے. یہ شرمندگی والا رویہ ہے ہمارا. میں ناراض آج خرم بھائی سے بھی معافی مانگ رہا ہوں, اپنے آپ سے بھی. خانہ پوری سے کام نہیں چلے گا, ہم نے کچھ عملاً کرنا پڑے گا. کیا کریں گے چانڈیو صاحب, عملاً کیا اگر کرنا ہو تو بہت کر سکتے ہیں بی بی, بات تو سچی ہے. میٹھی میٹھی باتیں کر کے تنقید کرنے کی کوئی اہمیت نہیں ہے. آپ ایک بار کوئی راست اقدام تو اٹھائے نا. یہ بنیے والی بات, اب کے مار, اب وہ مارتے جا رہے ہیں. اس ملک میں جو مہنگائی کی کیفیت ہے, جو لوگ بھوک مر رہے ہیں, اس پہ کیا نتیجہ نکلا ہے. اچھا چلے اس کو سب چھوڑے, ابھی میں آپ کو آسان بات بتا دیتا ہوں. اگر معاملہ پی ایم صاحب کے بیان کا ہے, اگر معاملہ ڈی آئی جی سی پی ایم صاحب نے واضح کر دوں کہ ابھی تک کوئی بیان اس معاملے پہ نہیں دیا تھا. کس نے دیا ہے؟ ان سے منسوب ہوا, لیکن بہرحال وہ چونکہ آن دا ریکارڈ, مگر ابھی جو دیا ہے وہ ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا ہے کہ قانون سازی کی جانی چاہیے. یہ مواصلات کا جو وزیر ہے, جی سارا دن یہ نغارے بجاتا پھرتا ہے اسمبلی میں, شریفوں کی پگڑیاں اچھالتا پھرتا ہے. کل سندھ حکومت میں بات کی ہے کہ ہم سندھ حکومت کا کچرا اٹھائیں گے, نکال کے پھینکیں گے. اس پہ نہیں بولتا, جو اس کی اپنی منسٹری کا معاملہ ہے اس پہ. لیکن میں ایک بتاتا ہوں, بس بات ختم کر رہا ہوں. میں بتانا چاہتا ہوں وفاقی وزیر صاحب کو, آپ سندھ کے کچرے کی بھلے تیاری کرو, پر ہم بھی بتا رہے ہیں وفاق میں گند بہت ہو چکا ہے. آپ کے گند کو بھی کھڈے میں لگانا, یہ اس کی بھی تیاری ہو گئی ہے. لوگ اٹھ پڑیں گے لوگ, اور آپ کے بس میں اس میں نے آنا ہے کہ کیا تیاری ہوئی ہے. بہرحال خرم صاحب, یہ واقعہ افسوسناک ہے. ظاہر ہے اس کی وجوہات بہت سی ہیں, مگر جو آپ کیا کہیں گے کہ جو رویہ اس کے بعد ہمیں دیکھنے کو ملا ہے وہ قابل معافی ہے؟ سی سی پی او کی معافی قابل معافی ہے؟ یہ حکومت فاشزم اور نالائکی کا ایک بڑا زہریلا مرکب ہے. بڑی سخت بات کر رہے ہیں. یس, یہ ایسا زہریلا مرکب ہے جس کا ایک حصہ یہ ہے کہ اپنی ذمہ داری سے فرار ہے. ایک واقعہ ہو گیا, اب جیورسڈکشن آپ نے ڈیسائیڈ کرنی ہے نا کہ اگر آپ موٹر وے آپ نے کھولی ہے تو اس کا انتظام کیوں نہیں کیا. اور جب اس کے بعد کا جو ریاکشن ہے سی سی پی او کا, آپ یہ دیکھیں کہ جس سی سی پی او کو فل فور اس ذمہ داری سے فارغ کرنا چاہیے تھا, پوری حکومت پنجاب کی اور فیڈریشن اس کے پیچھے کھڑے ہیں, اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ جی کیونکہ اس شخص کو ایک خاص مقصد کے لیے لایا گیا ہے, اور وہ میرا رب بے نقاب کرنے والا ہے. وہ مقصد جو ہے وہ ابھی حاصل ہونا تھا, شاید ابھی اگلے والے دنوں میں نظر آئے. وہ تو سیاسی مقاصد تھے نا, اپوزیشن کو ڈنڈے مارنے کے, لیکن اس چیز نے ان کو بے نقاب کر دیا کہ یہ اس اتنی بڑے جو 1.5 کروڑ آبادی کا شہر ہے اس کو مینج کرنے کے قابل نہیں ہے, وہ ذمہ داری لینے کے قابل نہیں ہے, وہ درست الفاظ تک بولنے کے قابل نہیں ہے. ابھی ہم نے ان سے یہ ڈیمانڈ نہیں کی تھی کہ ابھی وہ بندوں کو پکڑیں, بندے تو بعد میں انہوں نے کوشش کی ہے جو بھی, اور وہ بھی جو ہے وہ فورنزک لیب کی وجہ سے ان کو بڑی آسانی ہوئی ہے کہ وہ ان تک قریب آئے ہیں. لیکن جو اصل کام تھا جناب وزیر اعلیٰ کا اور وزیر اعظم کا جو ریموٹ کنٹرول سے پنجاب کو چلا رہے ہیں, کہ فل فور اس جو دیکھیں جو پہلے واقعات ہوئے, یہ نہیں واقعات نہیں ہوئے, 2015 میں بھی قصور میں واقعہ ہوا ہے, ٹھیک ہے, اس کا کیا نتیجہ ہوا؟ فوری طور پر ایڈیشنل آئی جی, ڈی پی او قصور, ڈی ایس پی قصور, ڈی ایس پی اسپیشل برانچ قصور, 5 بندے فل فور سسپینڈ ہوئے اسی دن. کہ یہ واقعہ آپ کی جورسڈکشن میں ہوا ہے. ذمہ داری لینے کی بات ہے نا, آپ ذمہ داری, یہاں کوئی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے, چاہے وہ وفاقی وزیر ہوں, چاہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں, چاہے وہ وزیر اعظم ہوں, اور ہمیں بھاشن دیے جا رہے ہیں. بھئی اس بات کا مطالبہ کرنا کہ جن کی ذمہ داری ہے وہ اس ذمہ داری کو قبول کریں, یہ سیاست نہیں ہے. اگر وہ وہاں منتخب لوگ موجود ہیں, وزیر اعلیٰ منتخب ہے, وزیر اعظم کو کہتے ہیں سلیکٹڈ ہیں, آپ ذمہ داری تو قبول کریں نا کہ یہ اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے, اس کے اگینسٹ آپ نے کیا کیا ہے. یہاں اس شخص کو ڈیفینڈ کری جا رہے ہیں سی سی پی او کو. اور جو اگلی بات ہے جو بڑی اہم ہے, اس طرح کے واقعات پہلے بھی ہوئے ہیں, لیکن اس حکومت کے دور میں جس طرح سرکاری سرمایہ کو استعمال کر کے خواتین کے خلاف
इंटरनेट के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर जिस किस्म की नफरत फैलाई गई है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, वज़ीर आज़म ने भी आज कैस्ट्रेशन का लफ्ज, परमिसिव एटमॉस्फेयर, एक ऐसा माहौल बनाया गया है जहां खवातीन के खिलाफ नफरत का खुलकर इजहार हो सकता है, जिसमें मुझे दुख से कहना पड़ेगा कि बहुत बड़ी बड़ी खवातीन सहाफ़ी भी शामिल हैं, आप भी उसमें शामिल हैं। लेकिन ये इशू है कि आपने एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट किया जिसमें किसी को भी गाली दी जा सकती है, किसी के खिलाफ भी बदतरीन जबान और बदतरीन तरीकेकार इस्तेमाल किए जा सकते हैं। जब आप इस तरह के, और खास तौर पर ये जब एक हुक्मरान पार्टी इस किस्म के मामलात करेगी तो वो एक इजाजत का माहौल पैदा होगा जो खवातीन के खिलाफ वायलेंस को जनरेट कर। भाई साहब, ये रवैया ओवरऑल हुकूमत से मंसूब क्यों हो रहा है कि एक तो वजीर आजम बोले नहीं इस मामले के बाद, मेरे तो यादाश्त में नहीं है कि उन्होंने कोई खातून के साथ या इस वाक़े के ऊपर कोई रद्द-ए-अमल दिया वगैरह है, तो वो जरा बताइए। चल रहा है इस वक्त टीवी पे एक प्रोग्राम आ रहा है जिसमें वजीर आजम ने, मैं आपकी बात तो बस ही काट दी, लेकिन 5 दिन के बाद रद्द-ए-अमल, इतने बड़े वाक़े के बाद। पहले तो ये इतना अफसोसनाक वाक़या है कि इसकी जितनी भी इसमें जो जिस इसकी कहीं कमी कोताही है, मेरी भी कोताही है इसमें, माशरे के तौर पे आप भी कोताही है, सबकी कोताही है, कोताही नहीं है, जिसकी है उसको कहें। नहीं, मैं आप पूरी बात कर लो ना, वो तो नहीं सब, आप एक जिम्मेदार शख्सियत हैं, आप एमएनए हैं, मैं अगर मेरी आप काबिल इज्जत हैं, आप खवातीन के खिलाफ नहीं हैं, आपकी जिम्मेदारी कैसे? देखिए, हम माशरे के फर्द हैं, मैं एक माशरे का फर्द हूँ, मैं एक मेंबर पार्लियामेंट हूँ। मैं समझता हूँ कि हमने वो माहौल नहीं दिया कि आज हमारे यहाँ बच्चे बच्चियाँ खवातीन के साथ ये मामला हो रहे हैं। मैं आपकी इंटेंशन को चैलेंज नहीं कर रही सर, लेकिन जब आप ये बात करते हैं ना तो इसका मतलब ये कि जो असल किरदार है, आप कह रहे हैं कि नहीं, मैं अगर मैं पूरी बात करूंगा तो मैं उधर आने लगा। मेरी बात पूरी सुन लें कि माशरा पूरा है जिसमें ये वाक़यात हो रहे हैं। आप यहाँ बात करें, मैं अगर मरवा की बात करूंगा तो फिर वो सियासत नजर आएगी ना, कि मैं कहूँगा कि यहाँ अगर उस्मान बुज़दार जिम्मेदार है तो वहाँ पर लटका दें जाके उन सारे सिंध के पुलिस वालों को। ये बात मुनासिब नहीं है। हमारे माशरे का ये अलमिया है और बड़े अफसोस की बात है, इस अलमिया पे भी सियासत की गई हमारी अपोजिशन ने। इनको 2 दिन का लगा हुआ CCPO याद है, जितनी इन्होंने तकरीरें उस रेपिस्ट के बारे में नहीं की, इतनी हमदर्दी इन्होंने उसके बारे में नहीं की जितना इनके मतलब इनको गुस्सा आया हुआ है CCPO पे, क्योंकि इनका ख्याल है कि वो शायद इनके मफादात को जो लाहौर में चल रहे हैं, लैंड माफिया सारी इनकी, वहाँ पर उसको पुलिस। चले आप इनको साइड पे रख दें, CCPO को ये कहना चाहिए था। देखिए, CCPO का बयान बिल्कुल गैर मुनासिब था, उसने माफी भी मांगी है और भी मांगे तो ठीक है। मैं नहीं समझता कि ऐसा बयान बनता है कि खातून लंबे रस्ते से क्यों गई, बजाय कि उसने प्रोटेक्शन देनी है, उसने तहफ़्फ़ुज़ देना है। जिस तरह उसका बयान बिल्कुल गलत है ना, तो आपने क्यों नहीं इस तरह मुस्लिम लीग नून का ये बयान कि इस CCPO को हम करते हैं, शहबाज शरीफ को साथ देते ना जब ज़ैनब का केस हुआ था, तो हमने तो नहीं कहा। और मगर उन्होंने तो हटा दिया वो कहते हैं। लेकिन देखिए, मैं ये पूछना चाह रही हूँ, आप सही कह रहे हैं, हम इसको सियासत इस पे नहीं करनी चाहिए, लेकिन मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ, 5 दिन वजीर आजम जो इस मुल्क के मुंतखब वजीर आजम हैं वो क्यों खामोश रहे? देखिए, खामोशी की बात, जब आप अपोजिशन में होते हैं आप बोलते हैं, और जब आप हुकूमत में होते हैं आपके फैसले बोलते हैं। तो आप चुप रहते हैं। एक मुल्ज़िम पकड़ा गया, नहीं, आपके फैसले बोलते हैं, आपकी मशीनरी बोलती है। एक मुल्ज़िम पकड़ा गया, इंशाल्लाह दूसरा भी पकड़ा जाएगा। अभी वज़ीर आज़म का इंटरव्यू चल रहा है जिसमें ऐसे लोगों को जो रिपीटेड ऑफेंडर्स हैं उनको चौकों में लटका के फांसी देने की उन्होंने अभी बात की है। अभी जो मैं आने से पहले सुन के आया हूँ कि जो मुल्जिम इसमें कैटेगरी ए में आ जाए, कि जो बार बार जिस पे अगर वो उसका ये ऑफेंड करता है, वो तो ये भी कह रहे हैं कि नामर्द बना दिया जाए और उसको चौक में लटकाने वाली बात भी अभी हो रही है। सजाएं हैं वो उस पे अमल दरामद हो रहा है, जो नई सजाएं वो पहले जो कानून था वो मेरे भाई बड़े दावे कर रहे थे, हमने ये कर दिए, कलाबे मिला दिए, पीपल्स पार्टी भी थी, नून भी थी। क्या कानून बनाया आपने ज्यादती पे? कुछ नहीं। ज़ैनब का अलर्ट बिल हम लेकर आए, वो हमारा क्रेडिट जाता है हमारी गवर्नमेंट को। आपको तो ये आपके तो जैसे खुदा न खासा कुछ था ही नहीं। तो मैं कहता हूँ सियासत की बात ना करें। कत्ल की सजा तो ऑलरेडी है, यानी सजाए मौत है, कत्ल नहीं, सॉरी सजाए मौत है। मैं कहता हूँ अगर किसी को ज्यादती करके उसके साथ अगर जिनसी ज्यादती करके उसको कत्ल किया गया तो हमारे दौर से पहले कोई एक्स्ट्रा कानून नहीं था उसके लिए, वो तो कत्ल वाला ही था ना। तो मैं कह रहा हूँ ज़ैनब अलर्ट जो बिल आया वो है। आज हम इन दोनों भाइयों को रिक्वेस्ट करते हैं कि बैठें और इसको खत्म करने के लिए आप हमारी सपोर्ट करें। भले आपका पहले उस रवैये का तो तदारुक करें जो डिनाइल में है, जो ये तस्लीम नहीं करता कि औरत अगर घर से बाहर निकलती है तो वो अपनी जिम्मेदारी पे निकले। आज मैं लड़ूंगा ना अपने भाई से
تو میں ان کے بارے میں بات کر کے مجھے مزہ نہیں آئے گا. میں نیگیٹو وے میں کہہ رہا ہوں, میں کوشش کروں گا یہ اور میں ماں بہن تک پہنچ جائیں. ہمارے معاشرے کا یہ المیہ ہے, اور ہم نے ماں بہن کو کموڈیٹی بنا لیا ہے کہ ہم یہ کریں گے. یہ معاشرے کا رویہ, اسی لیے میں نے معافی مانگی. ہمارا رویہ پورے معاشرے کا ہے. صحیح ہے. وہ یہ کہہ رہے کہ معاشرہ ذمہ دار ہے, سی سی پی او کو خالی نشانہ نہیں بنانا چاہیے. یہ سی سی پی او کو بچانا ہے, اپنے پالیسی بیان ہے ان کا. سماج کی کیا مطلب ہے, سماج کا ابھی کیا مطلب, ابھی سماج کو ٹھیک کریں گے تب تک جو ہونا ہے ہو جائے. ایسا نہیں ہو سکتا. سماج تب ٹھیک ہوگا جب اس قسم کے اقدامات کو ہم سختی سے کچل دیں گے, سختی سے ان کے سامنے آئیں گے. اس ایشو پہ کون آپ کے ساتھ نہیں ہوگا. سختی سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سزائیں بنانا چاہ رہے ہیں, چوک میں لٹکانے کی بات ہے. اور دوسری بات پبلک ہینگنگ کی بات, دوسری بات یہ جو کہتے ہیں نا سیاست کرتی ہے آپ, بھائی جو مسئلہ ہوگا اس میں آپ کو صرف بولے گی تو صحیح نا. آپ پوچھیں کہ بولنے کو آپ سیاست کیوں بولتے ہو. سیاست کرے تو آپ کیا کوئی تبلیغی جماعت کھول کے بیٹھے ہو کیا؟ آپ بھی سیاسی باتیں کرتے ہو. آپ بھی, یہ جو آپ کی آج گفتگو ہے, مجھے ایمان سے یقین تھا کہ بھائی صاحب ایسی گفتگو نہیں کریں گے, وہ 100% کھڑے ہو جائیں گے. چلے انہوں نے مذمت تو کی ان کے بیان کی, جو کہ اس سے پہلے نہیں ہوئی. آسما بی بی مذمت نہیں کرے گا تو پورا ملک ان کی مذمت کرے گا. یہ کیا آپ کہہ رہے ہیں؟ پورا ملک ان کی مذمت کر رہا ہے. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کو کرنا چاہیے, یہ بادشاہ آدمی. میں کوئکلی یہ پبلک ہینگنگ کی جو بات ہوئی ہے, کیا آپ اس سے, کیونکہ بہت 2-3 دن سے یہ زیر بحث ہے. نہیں کرتا. انصاف ہونا چاہیے, ہینگنگ ہونی چاہیے. کیا عمران علی جس نے زینب کے ساتھ وہ بھیانک عمل کیا تھا, کیا اس کو سزا نہیں ہوئی؟ اس کو سزا ہوئی. اس سزا پر عمل درآمد نہیں ہوا. یہی کام ہے کہ آپ ان جو مجرم ہیں ان کے خلاف ایویڈنس اکٹھی کر کے کورٹ آف لا میں اس کے ذریعے ان کو جو سزا ہے, انتہائی سزا, موت کی سزا ہے, وہ عمران علی کو ملی جو زینب کے معاملے میں ملزم تھا. لیکن یہ جو کہانی ہے نا کہ آپ وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ جی کیسٹریٹ کر دیں, ہم لٹکا دیں, یہ پھر میں کہوں گا یہ حکومت فاشزم اور نالائکی کا بہت ہی زہریلا مرکب ہے. مجھے مکمل کرنے دیں. دوسرا ایشو یہ ہے کہ دیکھیے سی سی پی او نے آج کہا نہیں معافی مانگ لی. جذبات مجروح ہونے کا ایشو نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ انہوں نے یہ ڈیمونسٹریٹ کیا کہ ان کے اندر وہ ذہنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اس معاملے سے ڈیل کر سکے. کیا پوری پولیس کے اندر وہ ہے؟ نہیں ہے سر, یہ تو پورا اوور آل ٹھیک ہے, وہ آپ کی بات صحیح ہے کہ ایک شخص ہے. ہم نے ایک موومنٹ کی, عمران علی تک پہنچے, اور آج اس کا ذکر بھی کیا قومی اسمبلی میں کہ 1400 لوگوں کا ڈی این اے تھا اور وہ 1100 کچھ نمبر پہ تھا. ایک سسٹمیٹک طریقے سے تفتیش ہوئی, اس تک پہنچے, وہ ڈی این اے میچ ہوا اور اس کو سزا ملی. اب اگر آپ نے یہ سسٹمیٹک طریقے کی بجائے جذبات مجروح کی بات کرنی ہے, اور معافی اس لیے مانگنی پڑی کہ کورٹ نے نوٹس لے لیا تھا, تو ابھی بھی ان کے پاس چانس ہے, ابھی بھی ان کے پاس چانس ہے. مجھے مکمل کریں, ابھی بھی چانس ہے کہ ڈیمونسٹریٹ کریں, سی سی پی او کو وہاں سے ہٹائیں, اور بندے لوگ ہیں وہاں, تاکہ وزیر اعظم کا ریزالو تبھی ظاہر ہوتا ہے. مجھے مکمل یہ کرنا ہے کہ دیکھیے جس طرح عثمان بزدار ذمہ دار ہیں اسی طرح مراد علی شاہ بھی ذمہ دار ہیں, ٹھیک ہے, لیکن وہ اپنی ذمہ داری سے مفرور تو نہیں ہوا. ٹھیک ہے. اب ایک انہوں نے بڑی یہاں پہ جو فاشسٹ ان کا ایک بڑا مشہور جملہ ہے, انہوں نے یہ بات کرنے کی کوشش کی کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ملزم کو پکڑیں اور اس کو لٹکا دیں. کسی نے ایسے نہیں کہا. پورا ڈیو پروسیس آف لا, اس کو کورٹ آف لا سے سزا ہو, اور اس کے بعد اس وقت پاکستانی عوام سن رہی ہے تو وہ کامنٹ کر دے کہ اگر کوئی بندہ 1 دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, 3 دفعہ پھر اگر وہ افینڈ کرتا ہے, اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. پہلی بات. دوسری ابھی پھر ایک سی سی پی سر, یہ جو مرکزی ملزم ہے, یہ 6 دفعہ یہ پکڑا گیا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں نا, اور یہ اس کو سزا نہیں ملی. اب انہوں نے بات کر دی عمران کی جو زینب کا تھا قاتل, آج اس کی سزا کے بارے میں شاید بہت سارے لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے. تو یہ ایک سیکولر سوسائٹی کی بات نہیں, سب کو پتہ ہے, یہ بہت بڑا کیس تھا, آپ سب لوگوں کا اس میں کردار تھا. مجھے رائے رکھنے کا حق تو ہے نا. میں صرف ایک جملہ اور بولوں, جو میں ان کی بات کا جو ہے, ان کا ابھی بھی یہ ہے کہ جو ریپسٹ ہے اس کے بارے میں یہ مسلم لیگ والے بات کم کر رہے ہیں. ان کو سی سی پی او والی بات جو 2 دن پہلے آیا تھا, وہ ہم اس کے کنڈیم کر چکے ہیں اس کے بیان کو, لیکن اس طرح کی بات کرنا اس میں سیاست ہے. سی سی پی او کو کیوں بول رہے ہو؟ نہیں, میں کہہ رہا ہوں بھائی سی سی پی او ذمہ دار, ایس ایچ او ذمہ دار, ایس پی ذمہ دار, آئی جی ذمہ دار, عثمان پولیس ذمہ دار, ڈبلیو او ذمہ دار. اگر آپ کو تکلیف ہوئی ہے تو کیا مطلب؟ پوری لائن میں مذاق اڑا رہا ہے سی سی پی او. ذرا
ज्यादा सीसीपीओ हेड है ना सर वहाँ पे। उसने- और बयान उन्होंने दे दिया ना फौरन, अभी फौरन दूसरे पे टीवी पे आ आके रहे बयान जो है उन्होंने वो दे आईजी दिया। है, दूसरे पे देखिए, दूसरे हेड पे भी आ रहे IG हैं, है, ब्रेक ले लूं, दूसरा दूसरी ये है, ब्रेक ले लूं, दूसरा ये है, सर, FWO भी जिम्मेदार है, ब्रेक ले FWO लूं। को भी जिम्मेदार सर, ठहराना है। सर मैं बिल्कुल है। ब्रेक ले लूं, ये ब्रेक ले बात लूं। है। प्राइम मिनिस्टर ने अभी मोहित पीरजादा साहब को एक इंटरव्यू दिया है बहुत इंपॉर्टेंट, उसमें उन्होंने सजेस्ट किया है, हम आपको दिखा भी देंगे, कि जो ज्यादती के मुजरिम होते हैं उनको नामर्द कर दिया जाए, और उसके उन्होंने कहा केमिकल तरीके से किया जाए या उनकी सर्जरी की जाए। दो ऑप्शंस उन्होंने सामने रखे। उन्होंने कहा मैं पढ़ रहा हूं इसके ऊपर, तो अमल दरामद जो है वो उस पर बाद में की जाएगी कानून के हवाले से। क्या ये मुमकिन है, और कवानीन जो पहले से मौजूद हैं उस पर अमल दरामद क्यों नहीं होता? ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले कवानीन की बात हो रही थी, और ब्रेक में हमारा राब्ता मोहतरमा तायरा अब्दुल्ला साहिबा से भी हुआ कि कितने कवानीन मौजूद हैं लेकिन अमल दरामद नहीं होता। तायरा, आपको भी खुशामदीद कहते हैं, मारूफ ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। मैं जल्दी से आपको सुनवा दूँ कि प्राइम मिनिस्टर ने अब से थोड़ी देर पहले एक इंटरव्यू दिया है, उसमें उन्होंने कैस्ट्रेशन की बात की है और कुछ लॉस की। ज़रा सुन लीजिएगा, फिर मैं आपका रिएक्शन लूँगी। ज़रा चलाइएगा प्राइम मिनिस्टर क्या कहते हैं। तायरा, आप इत्तफाक करती है, प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि ऐसे मर्दों को नामर्द बना देना चाहिए, और मुख्तलिफ तरीक़े भी उन्होंने बताए हैं और कानून साजी, वो कह रहे हैं वो पढ़ रहे हैं इस पे। आप क्या कहेंगी, क्या रद्द अमल है आपका इस पे? बहुत शुक्रिया मोहतरमा आसमा शिराजी साहिबा। मैं और मुझ जैसे हजारों लाखों लोग हैं जो कि समझते हैं कि पाकिस्तान जैसा मुल्क, जो कि पहले से ही इतना पुरतशद्दुद मुल्क है, एक वायलेंट सोसाइटी है, ब्रूटलाइज्ड सोसाइटी है, मिलिटराइज्ड सोसाइटी है, इसको आप और पुरतशद्दुद बनाना चाहते हैं? तशद्दुद के ऊपर तशद्दुद के ऊपर तशद्दुद से तशद्दुद रुक जाएगा क्या? ज़ैनब का कातिल इमरान अली को फांसी दी गई, क्या बच्चों और बच्चियों का रेप और कत्ल रुक गया? नहीं। 8 रोजाना से 9 रोजाना से 11 रोजाना, अब इस वक्त शरह 13 रोजाना है। तो शरह तो बढ़ती चली जा रही है। आप सजाएं बढ़ाते चले जाएंगे, मुआशरे को और भी ज्यादा पुरतशद्दुद करते चले जाएंगे। हम किस तरफ जा रहे हैं? हम अमन और शांति और प्यार और मोहब्बत और रवादारी और इखलाक का दर्स अपने बच्चों और बच्चियों को स्कूलों में, निसाब में और तदरीसी कुतुब में पढ़ाने के बजाय ये कह रहे हैं कि तुम जितना इसका करोगे हम और भी ज्यादा तशद्दुद करेंगे। और आपको मैं एक बात याद दिला दूं कि जितना सख्त कानून होगा, जितनी सख्त सजा आप कानून के अंदर डालेंगे, उतना जजेस सजा देने से इज्तनाब करेंगे। कन्विक्शन रेट इस वक्त भी 3 से लेके 4% है, तो वो तो फिर 0.5% रह जाएगी या 0.1% रह जाएगी, क्योंकि कौन मर्द जज चाहेगा कि वो अपने किसी फेलो मर्द को कास्ट्रेट करवा दे या उसको सरेआम फांसी चढ़ा दे या कुछ। जितनी आपकी पनिशमेंट सिवियर होगी उतने आपकी कन्विक्शन रेट कम होगी, सेंटेंसिंग कम होगी। तो क्या सजेस्ट आपकी, देखिए आपकी सजेशन क्या है, क्योंकि यही बात जो हमारे पास कितने इससे पहले सजाए मौत मौजूद है, कितने लोगों को सजाए मौत हुई है ज्यादती के वाकयात? आपको मालूम है कि 2.5 दर्जन ऐसे जुराइम है, 2.5 दर्जन जुराइम है पाकिस्तान के अंदर जिसके ऊपर सजाए मौत है, ड्रग ट्रैफिकिंग से लेके हर किस्म की चीज के लिए, लेकिन फिर कन्विक्शन नहीं होती। हमारा मुतालबा है कि ता हयात जेल में ऐसे शख्स को रखा जाए विदाउट पॉसिबिलिटी ऑफ पैरोल। कोई रिमिशन ना हो, कोई पैरोल ना हो, कोई माफी तलाफी ना हो, कोई किसास और दियत के अंदर उसकी आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट ना हो जाए पैसे देकर। ये उसको अगर वो औरत खातून जो हैं अगर वो पीछे हट जाती हैं डर या धमकी की वजह से, या सोसाइटी में उनको इतना ज्यादा बेइज्जत कर दिया जाता है, इतना माथे पर कलंक लग जाता है, अब फर्ज करें वो पीछे हो जाएं, तो रियासत का काम है कि रेप और गैंग रेप के केसेस को आगे बढ़ाए। रियासत उसकी जिम्मेदारी ले और उसमें पार्टी बने ताकि इसको हल किया जाए। साथ रहेगा भाई साहब, ये तो आप पिछले जो सजाएं हैं उस पर तो अमल दरामद नहीं करते हैं, तो ये नई सजाएं आप तजवीज कर रहे हैं। लीगल जुडिशियल सिस्टम है हमारा जो, वो उसमें तो खामियां हैं और वो जाहिर है और हम उसको मानते भी हैं और उसको ठीक करने की कोशिश भी की जानी चाहिए और हो भी रही है।
خاتون بتا رہی ہیں، وہ تو کہہ رہی ہیں کہ آپ سزائے موت بھی ختم کر دیں اور ان کو عمر قید کر دیں تاکہ وہ ادھر ہی رہیں. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ سزائے موت کے بعد جو ہے وہ دیکھا گیا ہے کہ ان کا خیال یہ ہے، میں ان کی بات جو میں وہ پریسیڈنٹ بھی بتا رہی نہیں، وہ یہ کہنا یہ چاہ رہی ہیں، لوگ سن لیں آپ کے لوگ کہ جی سزائے موت بھی ختم کر دیں اور ان کو عمر قید کر دیں، جبکہ ہم کہہ رہے ہیں کہ سزا کو سخت کریں اور تاکہ عبرت پکڑے. اور ایسا آدمی جو اس طرح کا کرائم کرتا ہے، کسی کے ساتھ زنا بالجبر یا خاص کر چھوٹی عمر کے بچے بچیوں سے کرتا ہے، اس کو ہم تو سمجھتے ہیں کہ معاشرے میں ٹھیک ہے تشدد ہے. اور جو پرائم منسٹر نے بات کی ہے، انہوں نے کوئی خدا نہ خاصا چوک والی بات نہیں دیا، انہوں نے کہا کہ ایسا ہونا چاہیے، اس کو کیمیکلی یا سرجیکلی کی بات کی ہے. لیکن کیا ہم ڈسکس یہ کر رہے ہیں کہ معاشرے کو اویئرنیس شعور دینے کے ساتھ ساتھ کیا سزا جو ہے وہ اتنی سخت ہو، سزا موجود ہے، پریشر اس کے پاس سزا موجود ہے، نہیں موجود ہے، لیکن اس کو موجود ہے اور پروسیکیوشن نہیں ہے. جو ایشو ہے اس کے سزا تک پہنچنا کس طرح ہے آپ نے. اور اگر آپ پنجاب میں 25 مہینوں میں 5 آئی جی تبدیل کریں گے تو آپ نہیں پہنچ سکتے. اگر آپ اس طرح ریپڈلی جو ہے ٹرن اوور کریں گے اور آپ کہیں گے جی یہ بندہ میری بات نہیں مان رہا، یا ایم این اے صاحب کی مرضی پہ جو ہے وہ ایس ایچ او نہیں لگ رہے تو اس کو بھی ہٹا دو، پھر اگلا آیا 18 لوگ گئے کہ یہ ہماری بات نہیں مان رہا، اس کو آخر پنجاب میں 5 آئی جی بدلے گئے کہ 6 آئی جی چل رہا ہے 25 مہینوں میں. ٹھیک ہے جی. اگلی بات یہ ہے کہ جب آپ 10 چیف سیکرٹری بدلیں گے، آپ سیکرٹری ایجوکیشن بدلیں گے، یہ سارے عہدے اس کے اتنا ریپڈ ٹرن اوور ہے اس گورنمنٹ میں ان سیکرٹریز کا جو لوگ ذمہ دار ہیں اس نظام کو چلانے کے، کہ آج اگر یہ کہتے ہیں نا دو دن کا سی سی پی او نہیں تھا، 25 مہینوں میں 5 آئی جی تھے. دیٹس the problem نا، کہ یہاں جو ہے آپ نے جو سٹیبلٹی دینی تھی، جو ویژن دینا تھا وہ تو تھا نہیں. ایک بات دیکھیے، یہ جو سی سی پی او کو کے دفاع کی جو مہم ہے یہ ناقابل سمجھ ہے اور ناقابل دفاع ہے. آپ کہہ رہے ہیں سمجھ میں آ چکی ہے کہ پولیٹیکل ریزنز ہیں. جی وہ پولیٹیکل ریزن اپنی جگہ پر ہے، لیکن جس قسم کا ایشو ہے، جس قسم کی انہوں نے خواتین کے معاملوں میں اپنی ناسمجھی اور اپنے تعصب کا اظہار کیا، جو انگریزی میں میزوجنی کا اظہار کیا ہے، وہ ناقابل برداشت. میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں، ٹرنز اپ بریک کے بعد پھر آپ سے بات کرتے ہیں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. قوانین ہونے کیا چاہیے، امپلیمنٹیشن کیسے ہو، یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. یہ جو آپ کے بات ہو رہی تھی بھائی صاحب، شیریں مزاحی صاحبہ نے کہا ہے کہ سزائے موت کے اوپر ہم جو ہے نا اس سے کبھی جرائم نہیں رکے. ابھی قومی اسمبلی میں انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا ہے، میرے پاس پوری ان کی وہ بھی موجود ہے. لیکن بہرحال چانڈیو صاحب وہ کہہ رہے ہیں بات کہ ہم نے اپوزیشن میں تھی زینب الرٹ پہ اور واقعی بڑا اچھا کام کیا پی ٹی آئی نے. ہماری اپوزیشن ایسا کردار کیوں نہیں ادا کر پا رہی ہے؟ آپ کی اپوزیشن ذرا شریف زیادہ ہے. شریف زیادہ ہے، کمپرومائزڈ زیادہ؟ نہیں شریف زیادہ ہے، پسیو زیادہ ہے. برل جو آپ کہیں، اب کہنے کو کیا آپ کہہ سکتے، جو بھی لوگ ہم کہہ رہے ہیں وہ زیادہ محب وطن ہیں، زیادہ شریف ہیں، وہ نہیں چاہتے کوئی اس قسم کی افراتفری ہو، لیکن پھر بھی ان کو کردار ادا کرنا چاہیے. میں ایک بات اور کرنا چاہتا ہوں. اب وہ بھی کہتے ہیں سیاست کر رہے ہو، یہ بھی کہیں گے سیاست، میں ہٹ کے بات کر رہا ہوں. ہو سکتا ہے وہ اس سلسلے میں نہ بھی مناسب لگے، لیکن میرے دل میں ہے مولا کی قسم ہے، وہ یہ ہے کہ جب آپ حوالہ دیتے ہو خلیفۃ المسلمین کا کہ دجلہ کے کنارے پہ ایک آدمی بھوکا مرے گا تو عمر جواب دے گا اللہ کو. جب آپ یہ کہتے ہو کہ مجھے دفن کرنا، یہ بھی خلیفۃ المسلمین ہے، دفن کرنا تو میرے کپڑوں میں کرنا. جب حضرت علی کے حوالے دیتے ہو رسالت میں صلی اللہ علیہ وسلم، تو پھر کچھ تو آگے ہمیں بھی بڑھنا چاہیے. میں سیاستدانوں کو چھوڑ رہا ہوں، اور اس لیے نہیں کہ میں سیاست نہیں کر رہا ہوں، سیاست کی بات ہے، لیکن میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں جو ابھی جن کا ذکر نہیں آیا ہے، جن کا یہ کام تھا. قانون ہے، قوانین ہے، عمل درآمد نہیں ہوتا ہے. اب آپ 2 منٹ میں ابھی 2 منٹ میں دیکھیے کرایہ دار کا مسئلہ ہے. خاتون غریب ہے، اس کا گھر ہے یا دوسری کرایہ دار ہے، آپ دیکھیں سالوں سال کرایہ کا 700 روپے 800 روپے 2500 سالہ سال مرڈر کیس، لوگ وارث مر جاتے ہیں، کیس کا چل رہا ہے، ڈنڈے مارنے کا کیس. میں کہتا ہوں
ہم ادھر ادھر کی لیڈری کیوں کر رہے یعنی ہیں؟ جج جو عدالتیں ہیں وہ انصاف جج نہیں دے صاحبان کو رہی، نہیں کہہ سکتا۔ نہیں عدالتیں انصاف نہیں دے رہی، یہ بات فیکٹ بھی ہے، یہ کوئی وہ تو نہیں ہے۔ میں کئی بار معافی مانگتا ہوں، جی۔ ایک جج صاحب میرے محبوب رہے ہیں، جی۔ میں کبھی ان کو کہتا ہوں آپ سے معافی، آپ سے لیڈری کرنے کے بجائے قوانین میں بہتری لاتے نا، اب یہ عمل بات ہے۔ درآمد کی بات کرتے نا، آسان کرتے نا انصاف کو۔ ہاں۔ آپ ابھی- وہ تو جو دیکھیں جی۔ بی بی، ہاں۔ جو آپ کا کام تو ہے وہ نہیں کہ میں ڈیم بنواؤں گا۔ میں کوئی ذات میں تو جانتا بھی نہیں ہوں، میں یہ کہتا ہوں جن کا جو مسئلہ ہے ان کو کرنا چاہیے بالکل۔ اگر عدالتوں میں انصاف نہیں ملے گا تو کہاں پھر جائیں کہاں گے لوگ؟ ملے گا، اور معاشرہ کیسے دو پیسے کا کیس، بی بی، دو پیسے کا کیس جی۔ 2 سال چلے چلتا گا۔ ہے ایگزیکٹلی۔ فوکس اس بات پر ہے کہ اگر وہ پولیس جس نے سب سے پہلے وہ شواہد اکٹھے کرنے ہیں جو عدالت میں جائیں گے، اگر وہ پولیس اس قابل نہ ہو، اس پولیس میں 25 مہینوں میں 5 آئی جی تبدیل ہو جائیں اور آپ مستقل سیاسی بنیادوں پہ بدترین قسم کی تقرریاں کریں جو